मौलाना ने तो बाइडन को पुकार लिया है मदद के लिए। इन सारे हालात में ये बात वाज़ेह हो गई है कि एजेंडा कहाँ से चल रहा है और सपोर्ट कहाँ है। और ये मावराए 7 समंदर पार है। हमारी तैयारी अल्लाह ताला की मेहरबानी से जो हैट्रिक करने की है, इनको नाकाम बनाने की पार्लियामेंट के अंदर। तहरीक अदम एतमाद के मौके पर कोई हुकूमती रुकन इजलास में शरीक नहीं होगा। हुकूमत ने अपोजिशन की चाल पर पत्ते शो कर दिए। कौमी असम्बली हॉल की मरम्मत के बायस पार्लियामेंट के बजाय किसी और मुकाम पर इजलास तलब करने पर गौर। वजीर बराए पार्लिमानी उमूर बाबर अवान का डॉन न्यूज़ को इंटरव्यू। 189 अरकान की हिमायत हासिल होने का दावा। अंदरूनी सिंध के लोगों को खास तौर पे आज पैगाम देना चाहता हूँ कि आजादी का वक्त इंशाल्लाह आ गया है। पाकिस्तान में पेट्रोल और फजलुर रहमान दुबई से ज्यादा सस्ता है। इनकी जो सियासी मौत आई है, इन्होंने अदम एतमाद कर दिया है। पहला मेरा टारगेट होगा आसिफ अली जरदारी। मकसूद चपड़ासी वाला तुम्हारा टाइम भी आ गया है, तो फजलू मिस्टर डीजल तुम भी तैयार हो जाओ। तहरीक अदम एतमाद ऑपोजिशन की सियासी मौत, मुखालफीन ट्रैप हो गए, मेरे हाथ खुल गए। पहला निशाना आसिफ अली जरदारी, दूसरे नंबर पर शहबाज और तीसरे नंबर पर मौलाना फजलुर रहमान होंगे। इमरान खान कराची में बिजली बनकर बरस पड़े, पहले दिन से तैयार था, आज मुखालफीन की गर्दन हाथ में आ गई। तहरीक में कामयाबी के बाद पीछे जाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं, ऑपोजिशन को ललकार। मौलाना 2000 बंदे निकाले, मैं 1 लाख मुकाबले पर लाऊंगा। सरबराह पीडीएम को चैलेंज, बिलावल को कमजोर उर्दू पर भी आड़े हाथों ले लिया। यूरोप को दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियां याद दिलाई तो क्या गलत किया। वजीर आजम ने यूक्रेन जंग में फरीक न बनने का मौकिफ दोहरा दिया। अमन के लिए दुनिया का साथ देने का ऐलान। अदम एतमाद में कुछ दिन हैं, अभी से हथियार फेंक कर ऑपोजिशन की नशिस्त पर आ गए। थोड़ा सब्र, थोड़ा हौसला। मरियम नवाज का वजीर आज़म के खिताब पर ट्विटर पैगाम में तंज। यूरोपीय यूनियन ने कहा महंगाई करो, दूसरों पर चोरी का इल्जाम लगाने वाले इंटरनेशनल डकैत और मनी लॉन्ड्रर्स हैं। लीगी तर्जुमान मरियम औरंगजेब का जवाबी वार। आसिफ अली जरदारी मेरी बंदूक की नोक पर है। अब वाज़े तौर पर इन्होंने ऐसी जबान इस्तेमाल की है, क्या हम इनको टारगेट किलर कहें? जरदारी बंदूक की नोक पर, तो क्या वजीर आजम टारगेट किलर बन गए? शहरी रहमान का सवाल। इमरान खान ने ओपोजिशन क़यादत के खिलाफ गलत जबान इस्तेमाल की, वजीर आजम का जाना ठहर गया। सुबह गया या शाम गया? राजा परवेज अशरफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जनाब अभी तो हमें तो वैसे पूरे निज़ाम पर ही एतमाद नहीं है। हम देख कोई शिकवे शिकायत हमने नहीं की है। जो भी हमारे मुतालबे थे वो पहले से तयशुदा थे, जो मुआहिदा हुआ था, उस पर भी कोई बात हमारी पसंद नहीं हुई। एक खुशगवार माहौल में अच्छे अंदाज में बातचीत हुई। ऑपोजिशन से मुकाबले के लिए इत्तेहादियों को साथ रखने का मिशन। वजीर आजम की पहली बार एमकेएम पाकिस्तान के मरकज बहादुराबाद आमद। मुलाकात में तहरीक अदम एतमाद पर एक लफ्ज नहीं बोला। इमरान खान चाय पीने आए थे, आमिर खान का दावा। वजीर आजम के साथ हैं जब ही तो इमरान खान इख्तिदार में हैं, निजाम पर एतमाद नहीं करते। खालिद महमूद सिद्दीकी की गोल मोल गुफ्तगू। गवर्नर हाउस में वजीर आजम की जीटीए रहनुमाओं के साथ बैठक। अपने साथियों को ठीक नहीं कर रहे, अपने एमएनएस को ठीक नहीं कर रहे, और हमसे ये तवक्को कर रहे हैं कि हम खुलकर कह दें कि भाई हम साथ हैं। अगर हमारी पार्टी डूबती है तो डूब जाए। अगर हम महंगाई को कंट्रोल नहीं कर सकते, गवर्नेंस को बेहतर नहीं कर सकते, बाकी मामला को ठीक नहीं कर सकते, तो आप हमसे भाई क्यों तवक्को कर रहे हो कि हम सुबह उठकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि हम साथ हैं। हुकूमत अपने एमएनए संभाल नहीं पा रही, हमसे तवक्को कि खुलकर साथ दें, चाहे हमारी पार्टी ही डूब जाए। काफली के रहनुमा तारिक बशीर चीमा की खरी खरी बातें। हर बहरान में हुकूमत का साथ दिया, अब सियासी फैसला करना पड़ेगा।
پرویز الہی کا وزیر اعلیٰ بننے کا سوچنا کوئی جرم نہیں، وفاقی وزیر کا ڈان نیوز کو انٹرویو۔ جو طارق بشیر صاحب کی آپ سٹیٹمنٹ مجھے بتا رہے ہیں، کیونکہ میں نے تو نہیں سنی وہ، لیکن یہ ضرور ہے کہ پرویز الہی صاحب اور شجاعت صاحب ان کی سربراہی کرتے ہیں، تو انہوں نے جو ہمیں ہمارے ساتھ بات کی ہے، ہم اسی بات کے ساتھ جائیں گے، اور ہمیں امید ہے کہ کاف لیگ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہے۔ ہمارے بندے ہمارے ساتھ، قاف لیگ نے 5 سال ساتھ رہنے کی یقین دہانی کرا دی، شہباز گل کا دعویٰ۔ سینیٹر فیصل جاوید نے اپوزیشن کی جانب سے تحریک عدم اعتماد سے دستبرداری کا امکان ظاہر کر دیا۔ تحریک عدم اعتماد کے بعد جوڑ توڑ اور روٹھوں کو منانے کا مشن، چودھری شجاعت کی مولانا کے بعد زرداری سے بھی ملاقات، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف بھی حمایت کے حصول کے لیے جماعت اسلامی کے پاس پہنچ گئے، سراج الحق سے ساتھ دینے کی درخواست، حکومت سے نجات 22 کروڑ عوام کی آواز قرار۔ ہمارا یہ حق ہے، سیاسی حق ہے کہ ہم ہر سیاسی جماعت سے بات کریں، ان کے پاس جائیں، ان سے درخواست کریں، ان کو قائل کریں۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کا تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کی صورت میں صدر ڈاکٹر عارف علوی کو مستعفی ہو جانے کا مشورہ، ورنہ مواخذے کی تحریک لانے کی دھمکی۔ نئے وزیر اعظم کا فیصلہ نواز شریف، شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کریں گے، ڈان نیوز کو انٹرویو میں انکشاف۔ یہ عدم اعتماد جو لے کے آئے ہیں عمران خان کے خلاف، اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ بولی لگاؤ، ممبر اٹھاؤ اور چھانگا مانگا لے جاؤ، لیکن اب ان کے پاس نہ چھانگا مانگا ہے اور نہ ہی ممبر جو ہیں وہ بکنے کو تیار ہیں۔ بولی لگاؤ، بندے اٹھاؤ، چھانگا مانگا کا زمانہ ہوا پرانا، اب نہ کوئی بکے گا نہ دھونس دھمکی کا شکار ہوگا۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے 2 ٹوک بتا دیا، قومی اسمبلی میں 184 ارکان کی حمایت کا دعویٰ، اپوزیشن کو میڈیا پر حامی ارکان شو کرنے کا چیلنج بھی دے دیا، عالمی طاقتوں کو فوجی اڈے دینے سے انکار پر سازش کا سامنا ہے۔ شہباز گل نے اپوزیشن رہنماؤں کو سازشی کردار قرار دے دیا، عدم اعتماد ناکام بنا کر احتساب کا شکنجہ کسنے کی بھی وارننگ۔ بزدار سرکار پر اپنوں کا وار، علیم خان جہانگیر ترین سے ملاقات کے لیے لندن پہنچ گئے۔ مائنس بزدار مشن کامیاب بنانے کے لیے ترین گروپ کی اسپیکر پنجاب اسمبلی کے در پر آمد، پرویز الہی کا حمایت سے انکار نہ اقرار، وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ناگزیر، تحریک عدم اعتماد میں عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، نعمان لنگڑیال کا اعلان۔ تخت لاہور بچانے کے لیے عثمان بزدار سرگرم، ارکان اسمبلی سے ملاقاتیں، ترین گروپ کے خرم لغاری نے وزیر اعلیٰ پر اعتماد کا اظہار کر دیا، تحریک عدم اعتماد میں بھی وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان۔ وزیر اعظم کی MKM قیادت سے ملاقات کا اثر، 22 اگست 2016 سے بند حیدرآباد میں زونل آفس کھل گیا، 90 سے ہمارا تعلق نہیں تو کیوں مانگے، سربراہ MKM پاکستان کی گفتگو۔ یہ بھی اطلاعات ہے کہ آپ نے 90 سے متعلق بھی ان سے کوئی بات کی ہے کہ 90 تو ہمارا ہے ہی نہیں، تو ہم بات کیوں کریں گے۔ عمران خان کی گھبراہٹ کا وقت ہو چکا، ان کے اپنے اراکین اسمبلی عمران خان سے تنگ آ چکے، وزیر اعلیٰ سندھ کی گفتگو، ہارس ٹریڈنگ کے الزامات حکومت کی بوکھلاہٹ قرار۔ سندھ میں فیصل واٹر کی خالی نشست پر پیپلز پارٹی کے انحصار کھوڑو سینیٹر منتخب، PTI کی جانب سے بائیکاٹ کے اعلان کے باوجود کئی اراکین نے ووٹ کاسٹ کیا۔ میرے پرائم منسٹر کا رائٹ ہے کہ اگر کوئی وہ سمجھتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں لوگ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، کہ مطلب یہ ہے کہ ایک سائڈ کے اوپر کشمیر پہ سارا ہو رہا ہو تو ادھر تو کچھ نہیں ہوا ہوتا، اور یہاں اگر کسی نے وہ کر دیا اور ہم نے صرف یہی کیا نا، ہم نے ایبسٹین کیا، تو اس کے اوپر انہوں نے یہ خط لکھ دیا، تو اس نے صرف اس کے اوپر ایک ریئیکٹ کیا اور پبلکلی کر دیا، ٹھیک ہے، اس کو شاید پبلکلی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یورپ کے معاملے پر وزیر اعظم کے بیان پر وزیر خزانہ کا دبے الفاظ میں اعتراض، قومی سلامتی گروی نہیں رکھی جا سکتی، لیکن یورپی سفیر کے مراسلے پر عوام میں بات کرنا بھی مناسب نہیں، شوکت ترین کا موقف۔
इमरान फारूक कत्ल केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सजाओं के खिलाफ मुल्जिमान की अपीलें मुस्तरद कर दी। मोहसिन अली, खालिद शमीम और मुअज्जम अली की उम्र कैद की सजाएं बरकरार। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस आमिर फारूक पर मुश्तमिल बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी नाज़िमुल उमूर की मुलाकात। पाकिस्तान में सी-पैक मंसूबों के लिए उठाए गए हिफाजती इंतजामात पर इजहार तशक्कुर। आर्मी चीफ ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी उमूर में चीन के किरदार को अहम करार दे दिया। ओपेक की जानिब से पैदावार में इजाफे का ऐलान। खाम तेल की आलमी कीमतें तेजी से गिरने लगी। ब्रेंट क्रूड के नर्ख 12% कम होकर $113 फी बैरल हो गए। अमेरिका की फास्ट फूड और मशरूबात की कंपनियों का रूस में कारोबार बंद करने का ऐलान। प्यूटन से टेलीफोनिक गुफ्तगू के बाद फ्रांसीसी हम मनसब ज़हनी दबाव का शिकार, परेशानी चेहरे से आया। रूस यूक्रेन तनाज़े पर अमरीकी सदर की सऊदी अरब और UAE की क़यादत से रवाबित की कोशिशें। दोनों ममालिक के रहनुमाओं ने फोन सुनने से इनकार कर दिया। यमन जंग में अमरीका से हिमायत की शर्त आयद। दूसरे टेस्ट के लिए ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम की कराची आमद। सख्त सिक्योरिटी हिसार में एयरपोर्ट से होटल मुंतकली। एक दिन आराम के बाद दोनों टीमें तैयारियां शुरू करेंगी। कराची टेस्ट 12 मार्च से नेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा। फास्ट बॉलिंग अटैकर्स होने के बावजूद पिंडी टेस्ट में मुर्दा विकेट क्यों बनाई? वजीर इत्तलात का इजहार नाराजगी। जादू की छड़ी नहीं जो पिचेस फौरी ठीक कर दें। रमीज राजा आइंदा मैचेस में अच्छी क्रिकेट के लिए पुरउम्मीद। फास्ट बॉलर्स के लिए नई मुश्किलात। थूक से गेंद चमकाने पर पाबंदी। स्विंग करने के लिए पसीना गेंद पर लगाने की इजाजत होगी। MCC की जानिब से नए कवायद का ऐलान। ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले।